नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, अब से 2 घंटे पहले वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने पाकिस्तानी मीडिया के एंकर्स और कॉलमनिस्ट के साथ 30 जो प्रोफेशनल्स थे उनके साथ अपनी 2 घंटे की तवालत की जो नशिस्त थी उसे मुकम्मल किया। ये एक ऐसी नशिस्त थी जिसमें बात का आगाज़ कश्मीर, मकबूजा कश्मीर और हिंदुस्तान से शुरू हुआ। फिर ये बात घूम के मौलाना फजल रहमान के मिलियन मार्च या उनके आज़ादी मार्च की तरफ आई, फिर वहाँ से घूम के मईशत और इकॉनमी की तरफ आई, फिर एनर्जी पे आई, और तमाम चीज़ें जो हैं पाकिस्तानी सियासत की और मईशत की उनको बहुत ही खुल के बहुत ही बड़ी तेज़ तुन डिस्कशन हुई। अगर इसकी कोई वीडियो किसी के पास हो तो वो देख सकता है कि किस तरह से वज़ीर आज़म पाकिस्तान को तनकीद का भी सामना करना पड़ता है और कितने तहम्मुल और कितनी बर्दाश्त से उन्होंने एक एक शख्स को अपना नुक्ता नज़र जो है वो समझाने की कोशिश की और मुतमईन करने की कोशिश की। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं इरशाद भट्टी साहब, जो कि इस मुलाकात में मौजूद भी थे। मुझे स्टूडियो में ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान के प्रोमिनेंट कॉलमनिस्ट और एनालिस्ट जनाब अंसार अब्बासी साहब। वेरी वार्म वेलकम टू हिम। मुझे पाकिस्तान के प्रोमिनेंट टेलीविज़न कमेंटेटर, टेलीविज़न एंकर पर्सन जनाब इमरान खान साहब जो हैं वो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं वाया दी सैटेलाइट लिंक। वेरी वार्म वेलकम टू ऑल माई गेस्ट वंस अगेन। भट्टी साहब, आप चूँकि इसमें मौजूद थे डिस्कशन में और आपने देखा कि डिस्कशन कश्मीर से शुरू हुई, कम से कम 50 मिनट कश्मीर पे बहस हुई, फिर वहाँ से घूमी मौलाना फजल रहमान साहब के धरने और उसकी सारी चीज़ पे आई, फिर मईशत पे गई, फिर और चीज़ों पे गई। आप इसको कैसे देखते हैं इतनी ओपन डिस्कशन? मुझे तो ऐसा लगा बहुत ही ओपन डिस्कशन थी। नहीं, पहली बात तो इमरान खान का मुझे तो आज पुराना इमरान खान नज़र आया कि पुराना इमरान खान क्या थे, वो उस बात सुनते थे, बड़ी सुनते थे, और यानी लंबे लंबे जितने क्वेश्चंस आप मोहम्मद मालिक, मैं नाम लेता हूँ, मोहम्मद मालिक ने, आपने, आमिर मतीन साहब ने, और एक जो पंजाब पे या स्पेशली वो जो 1-2 इश्यूज़ पे मेरा जो था जिस पे उन्होंने कहा 2 मरतबा कहा कि मैं बात करूं कि आप करूं, यानी बड़ी पेशेंस नहीं, वो नहीं, वो और वो भी ये प्राइम मिनिस्टर नहीं लग रहे थे, लग रहे थे अपोजिशन वाला इमरान खान जो सुनता है लंबी अब छोड़ भी रहे हैं, वो झूठ भी हो सच भी हो लेकिन उनकी सुनता है। और ये दरबार वाला नहीं थे। प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट में दरबार लगा करते थे, मुझे याद आया, अल्लाह नवाज शरीफ साहब को सेहत अता करे, वो एक अपने सवाल भी पहले से तयशुदा होते थे, जवाब भी पहले से तय होते थे, और साथ साथ वो कहते थे हलवा तुसी खादा है कि नहीं खादा, वो जड़ा वो आलू मटर वाला वो ठीक गोश्त है, दूसरा ठीक है, बड़ा एक नॉर्मल से बहुत, यानी और वो उनके अपने मखसूस अपने कभी इस किस्म की जरदारी साहब भी नहीं करते थे। ये आज की जो थी, आज उन्होंने कहा कि मैंने आते ही उन्होंने कहा कि मैं इसलिए आज रखी कि मैं 2 घंटे बैठना चाहता हूँ, लंबी नशिस्त करना चाहता हूँ, तो वो 2 घंटे से भी ज़्यादा 2.25 घंटे हो गई। दूसरी बात, वो रिलैक्स्ड लगे मुझे नहीं लग रहा था, मैं समझ रहा था कि जिस तरह टेंशन है, मौलाना अपोजिशन वो बाल समीउल्लाह टू कलीमुल्लाह समीउल्लाह जिस तरह वो कर रहे थे, या जिस तरह अपोजिशन ने माहौल उठाया हुआ है, जिस तरह वो प्रोडक्शन आर्डर्स, जिस तरह वो बीमारियां, जिस तरह वो अस्पताल, जिस तरह मौलाना के धरने, जिस तरह के हम 16 शराएँ बंद कर देंगे, क्या क्या ही वॉज रिलैक्सड। लेकिन सड़कों पे टेंशन है, मैं देख रहा हूँ जगह कंटेनर पड़े। हाँ, नहीं वो तो उन्होंने कहा है कि मशरूत तौर पे उन्होंने इजाज़त दे दी। उन्होंने कहा कि जो 2 फैसले, एक सुप्रीम कोर्ट का फ़ाइज़ ईसा साहब का फैसला कि सड़कों पे फुटपाथों पे आप ना कैंपिंग हो सकती है, ना आप धरने दिए जा सकते हैं, दूसरा अतरमिनल्ला साहब का जिन्होंने इंतज़ामिया को दे दिया कि DC करे। अच्छा, कमिंग टू इमरान खान, तो तनकीद उन्होंने बर्दाश्त की, तंज बर्दाश्त किए। जैसे मैंने उनको कहा कि आपने क्यों कहा कि जब आप एक तरह मुज़ाकरात कर रहे हैं तो मौलाना को क्यों डीजल का क्यों कहा डीजल, तो उन्होंने कहा सियासत में मजाक भी चलता है। नहीं, उन्होंने कहा मैंने मजाक किया, मैंने कहा आप प्राइम मिनिस्टर हैं, यू आर ए प्राइम मिनिस्टर, इस दफ्तर का देखें, दफ्तर का इस प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी वाला प्राइम मिनिस्टर मजाक कर रहा है इस क्रिटिकल टाइम में, तो इस पे भी वो जो थे ना वो नहीं, वो घबराए, और वो उन्होंने कोई गुस्सा किया, उन्होंने कहा कि बस कर दिया। और फिर मैंने कहा वजीरों को, अपने वजीरों की आप ज़बानें और वो रोकें। उसके बाद वो जो मेन चीज़ है, एक दफ़ा इमरान खान को भी ले लूँ। इमरान खान, आप ही वहाँ मौजूद थे, आपने इस पूरी बहस को किस तरह से देखा, इस ब्रीफिंग को? देखिए, वज़ीर आज़म कॉन्फिडेंट हैं और मुझे नहीं लगता कि वो इस्तीफ़ा देने वाली बात जो है वो किसी भी सूरत में ठीक हो सकती है। एक ऐसे आदमी के सामने जो इतना कॉन्फिडेंट है और क्लैरिटी बहुत ज़्यादा है। वो तो भट्टी साहब ने पूछा था कि फिर आप इस्तीफ़ा नहीं दे रहे। नहीं, मैंने कहा कब इस्तीफा दे रहे? मामला ये है, नहीं दे रहे। इरशाद भट्टी साहब के सवालों मैंने तो ये भी पूछा कि मौलाना को गिरफ्तार कर रहे हैं के सवाल पे तो मैंने इनको जफ्फा डाल के पकड़ा, ये वरना ये तो वज़ीर आज़म के पास जाने लगे थे सवाल करते करते। मैंने इनको साइड से, मैं इनके साथ बैठा हुआ था, मैंने इनको पकड़ा हाथों से कि ये निकल ना जाए कहीं।
تو وہ اتنی کھل کے بات اس سے پہلے ہم نے نہیں دیکھا کہ پرائم منسٹر کے ساتھ ہوتی ہو. میاں نواز شریف صاحب بھی تھے, پیپلز پارٹی کے دورے حکومت بھی تھے. تو عمران خان صاحب نے بہت بڑے دل کے ساتھ بڑے تلخ سوالات, بڑے سخت سوالات کشمیر کے اوپر, اکانومی کے اوپر, مولانا فضل الرحمان کے اوپر, سیاست کے اوپر, انہوں نے سارے سوالات کے جواب دیے ہیں. کچھ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جن کو وہ گول کر گئے ہیں, ان کے اوپر اگر آپ آئندہ ڈسکشن آگے کریں گے تو وہ ہم اس کے اوپر چلے جائیں گے. لیکن 2-3 چیزیں کنفرم ہیں. ایک, نہ تو عمران خان صاحب فضل الرحمان کو فری ہینڈ دینے والے ہیں, اور نہ ہی عمران خان صاحب ان کے ہاتھ میں استعفیٰ پکڑانے والے ہیں. یہ تو باتیں دونوں ہو گئی کنفرم. تیسرا, عمران خان صاحب نے ایک نقطہ بڑا آج کام کا اٹھایا. انہوں نے کہا ان کا جو ایجنڈا ہے, آپ غور کریں, وہ بار بار کہہ رہے تھے, وہ کہہ رہے تھے ان کا ایجنڈا موونگ ہے, ان کا ایجنڈا ایک جگہ ٹک نہیں رہا. یہ بلاول کے پاس جاتے ہیں کہتے ہیں مہنگائی ہو گئی ہے, یہ نون لیگ کے پاس جاتے ہیں کہتے ہیں دھاندلی ہو گئی ہے, یہ تحریک لبیک والوں کے پاس جاتے ہیں کہتے ہیں ناموس رسالت خطرے میں ہے, یہ پی ٹی ایم والوں کے پاس جاتے ہیں ان کو کہتے ہیں کہ جناب ہمارے علاقے کے اوپر ظلم و ستم. ہر جگہ پہ ان کا الگ ایجنڈا ہے. تو جب ہر جگہ کے لوگوں کو آپ علیحدہ علیحدہ طریقے سے بیوقوف بنا رہے ہوں تو پھر ممکن نہیں ہے کہ آپ سب کو اکٹھا کر کے بھی بیوقوف بنا لیں. خان صاحب کا یہاں ان کو بڑی کلیئرٹی تھی, اور یہ نقطہ انہوں نے بڑا زبردست اٹھایا. میرے خیال میں فضل الرحمان صاحب کی اگر کوئی کمزوری ہے بھی اس ساری موومنٹ میں, وہ یہ ہے کہ کوئی ایک ایسا نقطہ نہیں ہے جس کے اوپر وہ ساروں کو اکٹھے کر سکتے ہیں. ہر ایک کا اپنا الگ الگ ایجنڈا ہے, اور فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ وہ اپنے ایجنڈے کے ساتھ میرے ساتھ شامل ہو جائے, اور فضل الرحمان صاحب کا ایجنڈا بالکل ہی الگ ہے. انصار عباسی صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ساری سیاست آپ دیکھ رہے ہیں اتنے دنوں سے, مولانا فضل الرحمان کا ایجنڈا ہے کیا؟ پہلے تو میں ایک, چونکہ آج میٹنگ ہوئی ہے آپ لوگوں کی, اور اس کا ریلیونس چونکہ اب دھرنا یا آزادی مارچ وٹ ایور جو بھی ہے, مجھے لگتا ہے آزادی مارچ کا کیا مطلب؟ چلے نہیں, میں آئی وانٹ ٹو ٹیک یو بیک ٹو 2014, یعنی اس عمران خان سے آزادی دلاؤ. اچھا 2000 نہیں, وہ 2014 میں جب دھرنا ہو رہا تھا, 2014 میں جب دھرنا ہو رہا تھا تو اس وقت بھی پرائم منسٹر, اس وقت کے پرائم منسٹر نے بھی کوئی 16, 17, 18 جرنلسٹ کو بلایا تھا, ویسے جس طرح آج آپ کی ڈسکشن ہوئی. اور اس کے بعد اسی شام کو ایک اینکر پرسن نے کہا کہ جی ان لوگوں کو 2-2 کروڑ روپے پرائم منسٹر نے دیے ہیں, اور پھر دوسرے یا تیسرے دن, نہیں ایک منٹ, 2-2 کروڑ روپیہ ہر جرنلسٹ کو دیے ہیں, ایک اینکر نے کہا. دوسرے دن عمران خان جو پرائم منسٹر سے ملے تھے, نواز شریف صاحب کو, نواز شریف صاحب نے, یہ جو 30 لوگ ملے, نہیں نواز کی بات کر رہا ہوں, نواز شریف صاحب کو 2014 میں جب ملے ہوں گے نا 30 لوگوں کو دینے کا 2-2 کروڑ کا مطلب 7 کروڑ. نہیں آپ سنیں نا ایک منٹ, جو 16-17 لوگ تھے کہ انہوں نے تو چائے بھی نہیں پلائی, عمران خان پہ یہ الزام کوئی لگا ہی نہیں سکتا تھا, چائے تک نہیں پلائی آج. دوسرے بات تو سن لیں, دوسرے دن میری بات سن لیں, دوسرے دن کنٹینر کے اوپر عمران خان صاحب کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا کہ جو لوگ کل جرنلسٹ ملے تھے پرائم منسٹر سے ان کو 2-2 کروڑ روپے دیے گئے ہیں. یعنی کہ یہ خود کا تھا, یہ عمران خان صاحب اس وقت, یہ 2014 کی بات ہے, یہ 2014 کی نسیم زہرا, طلعت حسین, حامد میر, میں, سلیم صافی, یہ کہا تھا, اینڈ سو مینی ادرس, یہ جو 16-17 لوگ تھے, یہ رسپانسبل بات کرنے میں انتہائی. میں یہ کہتا ہوں, مجھے ایک دم سے یاد آ گیا کہ دیکھیں کتنی رسپانسبل بات اس اینکر نے بھی کی, اور پھر بینگ اے پولیٹیکل لیڈر عمران خان صاحب کو ایسی بات نہیں کرنی چاہیے تھی. نہیں بالکل, اس نے ویریفائی بھی کر دیا, مجھے یاد نہیں تھی, لیکن آپ ظاہر کہہ رہے ہیں تو انہوں نے کی ہوگی, اور وہ ہر قسم کی غیر ذمہ دارانہ بات کر سکتے ہیں. اچھا دوسری بات دیکھیں کہ یہ سن کے اچھا لگا کہ پرائم منسٹر از کانفیڈنٹ, اور یہ ہے کہ کس طرح سے کنفرنٹ کریں گے یا وٹ ایور ہینڈل کریں گے مولانا کا دھرنا. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ آج آپ گھر سے نکلے, میں صبح نکلا, پورے اسلام آباد کو ٹوٹل لاک ڈاؤن کرنے کی حکومت کی اپنی ایک اسٹریٹجی نظر آ رہی ہے. ہر سڑک کے اوپر, ہر سڑک, ہر چوک کے اوپر آپ کو کنٹینر نظر آ رہے ہیں, جگہوں پہ کنٹینر پڑے, ہر جگہ تقریباً اگر استعمال کرنے پڑ جائیں. اور ناٹ اونلی ہیئر لوگ, یعنی آپ ہائی وے دیکھیں, جی ٹی روڈ جس کو بولتے ہیں, آپ موٹر وے جائیں, آپ اٹک کی طرف چلے جائیں. سو ایک تو کیا اسٹریٹجی ہوگی کہ مولانا کو روکا جائے گا تو مطلب لاک ڈاؤن آپ خود کر لیں گے. سیکنڈ یہ کہ اگر آپ آزاد چھوڑیں گے تو پھر آپ روکیں گے مولانا کو, اگر آگے وہ یہاں پہ اسلام آباد میں, دین نیکسٹ
लायामल क्या होगा अगर फ़र्ज़ करें वो लोग आज़ाद छोड़ते हैं और मशरूत तरीके से वो आ जाते हैं, तो जो फ्यूचर लाइन ऑफ एक्शन होगा वो आपका नहीं होगा, मौलाना का होगा. So as of today, Maulana, who was the most irrelevant politician only a year back, he is the most relevant politician in Pakistan today. वो सवाल वही रह गया कि मौलाना का एजेंडा क्या है. सर इमरान खान साहब ने तो बड़ा क्लियर कह दिया. एक तो जैसे मैंने आपको बताया वो बात कट गई, आप आगे चले गए. पूरे इत्मीनाद थे, मुझे नहीं पता कि मौलाना का पूरे नहीं बताया. पूरे इत्मीनाद थे, फाइटिंग मूड में थे, अपोजिशन को सीरियस नहीं ले रहे थे. यानी सीरियस नहीं ले रहे, वो कह रहे थे आए करें सारा कुछ करें. जैसे नवाज शरीफ साहब पे उन्होंने कहा कि कल मैंने सुना कि नवाज शरीफ को इलाज की इजाज़त नहीं दे रहे. भाई नवाज, मैं डॉक्टर हूँ, इमरान का डॉक्टर, इमरान का डॉक्टर को कर रहा है. वो कहते हैं कि अगर नवाज शरीफ को कुछ हो गया तो वो है उसके जवाब में उन्होंने कहा कि मैं उनका अगर नवाज शरीफ साहब को कुछ हो गया तो जिम्मेदार इमरान खान है. एहसन इकबाल शहबाज शरीफ साहब ने फरमाया. तो उसके बाद इमरान खान ने कहा कि भाई इनको खुदा का खौफ नहीं है, मैं डॉक्टर हूँ, मैंने उनको सजा दी है, मैंने उनको छोड़ना है, मैंने उनको बाहर भेजना है, मेरे पास से उन्होंने आना है. मैंने तो सीएम को कह दिया कि उनको बेस्ट अवेलेबल सहूलतें दे. खैर, अच्छा, इमरान खान ने कहा कि ये अब इसके बाद और क्या. इमरान खान ने कहा धरने के पीछे एजेंडा है. अच्छा, एजेंडा बेस धरना है. एजेंडा बेस धरना है. उन्होंने फिर कहा कि हिंदुस्तान का मीडिया देखें खुशियां मना रहा है. हिंदुस्तान का मीडिया कभी भी हमारे राइट विंग को सपोर्ट नहीं करता. वो हाफिज सईद हों, मसूद अजहर साहब हों, कोई और हों, वो हमें हमेशा एक्सट्रीमिस्ट इस पे वो नारे मार रहे हैं, खुशियां मना रहे हैं कि धरना मौलाना फजल और उसको सपोर्ट कर रहे हैं. फिर उन्होंने कहा कि मेरे पास इन्फॉर्मेशन भी हैं लेकिन मैं अभी यहाँ बात नहीं करना चाहता. और इस पे ये नहीं, मेरे पास इन्फॉर्मेशन, इसका मतलब प्राइम मिनिस्टर को पता है. फिर उन्होंने जो सबसे बड़ा कहा, उन्होंने कहा ये 10 साल कश्मीर कमेटी के चेयरमैन है, कश्मीर मैंने बेच दिया है. कश्मीर का जब मसला मैं सफ़ीर लड़ रहा हूँ, इन्होंने पूरे एक सिस्टम को हाईजैक करके उधर तवज्जो ही नहीं दी जा रही और उधर जाए ही नहीं जा रहा, वो भी है. फिर उन्होंने कहा कि मुझे पता है, ये भी उन्होंने एक मरतबा फिक्रा बोला, मुझे पता है मौलाना साहब के पीछे कौन है. और दूसरा उन्होंने कहा कि मौलाना साहब कंफ्यूज हैं. मौलाना साहब को कहते हैं मैंने आज मुज़ाकराती कमेटी को कहा है कि उनसे मिलें, लेकिन मौलाना साहब खुद कंफ्यूज हैं, उनको पता नहीं. और बाकी दोनों का उन्होंने कहा है कि वही मांग रहे हैं एनआरओ नहीं मिलेगा. नाज़िम, मुझे ज़ाती तौर पे ये बात बहुत अजीब लगती है. मैं पहला बंदा हूँ जिसने ये पॉइंट आउट किया था पाकिस्तान में कि मौलाना ने 27 अक्टूबर की तारीख रखी है, जिसकी बहुत सिंबॉलिक इंपॉर्टेंस है साउथ एशिया की तारीख में, हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान, क्योंकि कश्मीर का जो इलीगल एक्सेशन है वो हुआ था. फिर मौलाना ने आरएसएस की तरह डंडा बरादर एक क्राउड पैदा किया जिसने पीले रंग के कपड़े पहने हुए थे, जबकि आरएसएस के क्राउड जो है वो डंडे उठाता है और जरद रंग के, सैफरॉन रंग के कपड़े पहनता है. अब ये मौलाना ने जो अपनी मार्च को आज़ादी का नाम दिया, ये बात बहुत अजीब इसलिए लगती है. और मैं चाहूँगा कि अंसार अब्बासी साहब भी हमें इस पर कमेंट करें और इमरान खान भी इस पर कमेंट करें, बिकॉज पाकिस्तान में अगर हम सियासत की डायरेक्शन को देखें तो यहाँ पर महंगाई के ख़िलाफ़ गुस्सा है, यहाँ इलेक्शन की रेगिंग के ख़िलाफ़ गुस्सा हो सकता है, यहाँ नैब के ख़िलाफ़ गुस्सा हो सकता है, यहाँ टैक्सेशन के ख़िलाफ़ गुस्सा हो सकता है, यहाँ IMF के ख़िलाफ़ गुस्सा हो सकता है. लेकिन यहाँ कोई ऐसा माहौल नहीं है पाकिस्तान के अंदर कि आप ये नारा मारे सियासत के अंदर कि हमें आज़ादी चाहिए. इमरान खान साहब, ये मौलाना के नारे कहाँ से आ रहे हैं, ये क्या है ये चक्कर सारा? देखें, एक चीज जरा मौलाना साहब की इस पहलू पे आने से पहले आप थोड़ा सा बैकग्राउंड में चले जाएं कि मौलाना फजलुर रहमान साहब हैं कौन और वो बड़े लंबे अरसे से हुकूमतों का हिस्सा क्यों रहे और हर दौर के अंदर उनको हिस्सा क्यों मिलता रहा है. इसकी वजह यह नहीं है कि मौलाना साहब कोई एक बहुत बड़ी ऐसी सियासी हकीकत है कि जिनके बगैर हुकूमतें चलती नहीं थी. आप देखें, किसी के पास अक्सरियत भी थी तो मौलाना को साथ रखा हुआ था, अक्सरियत नहीं थी तब भी साथ रखा हुआ था, कई लोगों को सूट नहीं भी करते थे तब भी रखा हुआ था. मौलाना साहब को पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट नवाजती रही है और उसके पीछे एक रीजन है और वो बड़ा दिलचस्प रीजन है. मौलाना साहब जिन इलाकों से सियासत करते रहे बड़े लंबे अरसे तक, वहां पे दूसरी कोई पॉलिटिकल फोर्स नहीं थी. ये वो इलाके हैं जहां पे बहुत बड़ी तादाद में ऐसे अनासर मौजूद थे जो पाकिस्तान के आइन को तस्लीम नहीं करते थे. ये बलूचिस्तान के इलाके हैं, ये फाटा के इलाके हैं, ये एजेंसीज के एरियाज हैं. यहां मौलाना फजलुर रहमान साहब एक वाहिद सियासी हकीकत के तौर पे बड़े लंबे अरसे तक मौजूद रहे हैं. उन्होंने लोगों को आईने पाकिस्तान के ऊपर कायल करने की कोशिश की है. मौलाना फजलुर रहमान साहब उनको कम से कम 5 साल में एक मरतबा वोट डालने के लिए पोलिंग स्टेशन तक ले आते रहे. यह एक ऐसा एहसान है मौलाना फजलुर रहमान साहब का रियासत के ऊपर कि जो अब बाकी जमातें भी कर सकती हैं. यानी अब उन एरियाज में और जमातें भी चली गई हैं. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक ऑप्शन के तौर पे मौजूद है, लेकिन बड़े लंबे अरसे तक ये खिदमत मौलाना साहब ने की है और इसके बदले में उनके ऊपर खुद कुछ धमाके भी किए हैं गैर रियासती अनासर ने. मौलाना साहब की इन खिदमात के एवज
उनको नवाजा जाता रहा है, लेकिन मौलाना साहब ने पैंतरा बदल के पिछले कुछ अरसे में जो लोग उनको नवाजते थे उनके साथ बिगाड़ पैदा कर लिया और पॉलिटिकल फोर्सेस के साथ एक पावर पोल बना लिया। अब मौलाना साहब के खिलाफ भी वहां पे एक अच्छा खासा वोट बैंक मौजूद था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सूरत में, तो एस्टेब्लिशमेंट ने पहली मर्तबा मौलाना साहब के सर से हाथ उठाया है और मौलाना साहब खुद इंतखाबात में हारे हैं। उनको लगता है कि जो खिदमात उन्होंने पाकिस्तान के लिए दी हैं, बड़े लंबे अरसे तक आईने पाकिस्तान के तहत जो इलेक्शन होते रहे हैं वो लोगों को कायल करते रहे हैं आईने पाकिस्तान को मानने के लिए, और उन पे हमले भी हुए हैं, गैर रियासती अनासर तनकीद भी करते रहे हैं, तो उनका हक बनता है, उनका हक उन्हें इस दफा नहीं मिला। प्रॉब्लम ये है। अच्छा इमरान मेरे साथ, मैं अंसार अब्बासी साहब की तरफ आना चाहता था लेकिन ब्रेक का वक्त हो गया, मैं एक ब्रेक ले लूं, फिर मैं अंसार अब्बासी साहब से समझना चाहूंगा कि मौलाना की जो ये आज़ादी की इस्तिलाह है जो कश्मीरी इस्तेमाल करते थे, ये पाकिस्तान की सियासत में कहां फिट होती है। आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन वेलकम बैक। बात का आगाज़ अंसार अब्बासी साहब से करते हैं। अंसार अब्बासी साहब, मैंने आपको एक छोटा सा मजमूआ, एक फुटेज दिखाया कि कैसे गुज़श्ता 20 बरस से 15 बरस से कश्मीरी जो है वो नारा मारते हैं आज़ादी, क्या मांगते हो आज़ादी, हम क्या मांगते हैं आज़ादी, और उसकी बड़ी वजूहात हैं। वहाँ पे औरतों को अगवा किया जाता है, अस्पदरी होती है, 6000 मैस ग्रेव्स वहाँ पे निकली हैं, लाख आदमी को मार दिया गया है, वहाँ पे 2-2 महीने कर्फ्यू लगते हैं, 2 महीने तक वहाँ पे टेलीफोन बंद हो जाते हैं, लैंडलाइन, सेल फ़ोन, इंटरनेट, 13,000 लोगों को उठा लिया, कुछ पता नहीं है। वहाँ तो समझ आता है कि किस किस्म के जज्बात हैं। पाकिस्तान में इस किस्म के जज्बात सियासत पर नहीं पाए जाते कि आप ये कहें कि हमें आज़ादी चाहिए। यहाँ पर इस तरह नहीं है। यहाँ बदमाशी हो सकती है, करप्शन हो सकती है, धांधली हो सकती है, लेकिन मौलाना ने ये नारा जो लगाया है ये क्या वजह है? हमने इस मुल्क में 2 दायरे खींचे हुए हैं। सर ये तो फजल रहमान साहब के दिमाग में नहीं होगा कि 27 तारीख मैंने रखी है वो कश्मीर वालों का एक बैड डे है। ओहो, सुने एक दायरा है मुसलमानियत का, दूसरा है हुब्बुल वतनी का। सुने, और हम ये कहते हैं कि मेरे अलावा ना कोई हुब्बुल वतन है ना कोई मुसलमान है, हम सबको धकेल के बाहर फेंकेंगे। तो एक जनरलाइज फॉर गॉड, नहीं सुने डॉक्टर साहब, फॉर गॉड नहीं सुने मेरी बात, सुने, अब देख मुझे बात करने दें। मैं तो एक स्पेसिफिक सवाल पूछ रहा हूं, जवाब दे रहा हूं कि भाई आज़ादी आज़ादी आज़ादी, मैं जवाब दे रहा हूं। देखें, मुझे नहीं पता 27 को क्यों कोइंसाइड कर गया है, व्हाटएवर जो भी रीज़न होगा, लेकिन अगर कोई इससे ये इन्फर करता है ना, कंक्लूड करता है कि जी खुदा ना खास्ता कोई गद्दारी वाली बात है या किसी फॉरेन एक्टर्स या फॉरेन फैक्टर्स की वजह से मौलाना सब कुछ ये कह रहे हैं, मैं कहूँगा रहम करें इस मुल्क के ऊपर। किसी को तो इस मुल्क में आप मुहब्बल वतन रहने दें, हर एक को आप धकेल के, किसी बंदे को आप चाहते ही नहीं कि कोई बंदा यहाँ पे जो है ना वो मुहब्बल वतन रहे। हम हर एक को धकेल के बाहर फेंकना चाहते हैं। सुने, आज़ादी क्यों चाहते? आज़ादी का नारा मेरी, देखें, पहली बात ये है कि मैंने पहले भी कह चुका हूँ, शायद आपके पास भी, इन प्रिंसिपल अगर ये धरना वरना करते हैं, मैं कहता हूँ धरना गलत बात है, जो पहले भी गलत था अभी भी गलत है, दोनों। 2014 का धरना भी गलत था, आज मौलाना धरना करते हैं तो ये भी धरना गलत होगा। पहले एक प्रिंसिपल, मेरी एक पोजीशन है। सेकंड, देखें डॉक्टर साहब, ये जो था ना मौलाना फजल रहमान के बारे में इस तरह की बात करना कि जी उन्होंने ये कर दिया कि जी पता नहीं किस किस्म का उनके ऊपर आप अस्पर्शन। दूसरी भी एक चीज है ना कि आज़ादी की, सॉरी, आज़ादी, आज़ादी आरएसएस की जरूरत नहीं, मुझे भूल गया था। आज़ादी जो है ना, वो आज़ादी किस बात पे, वो कहते हैं, उनका जो मेरा ख्याल है आज़ादी किस बात की, कि इस गवर्नमेंट से हमने आज़ादी दिलवानी है इस अवाम को। ठीक, उनका पॉलिटिकल एजेंडा ये है कि नथिंग शॉर्ट ऑफ मार्च का नाम आज़ादी मार्च था, 2014 में। नहीं, मेरी ये इंटरप्रिटेशन है। अच्छा देखिए, मेरी इंटरप्रिटेशन। पहली बात मैं अंसार अब्बासी साहब के साथ 101% मुत्तफिक हूँ, और मैं शुरू से कह रहा हूँ कि मोदी आया नवाज शरीफ साहब के घर, हैप्पी बर्थडे का केक काटा, अजीत डोल साथ था, फौज समेत किसी इदारे को नवाज शरीफ ने ऑन बोर्ड नहीं रखा, पग दे के गया, वो पग पहन के गया। मौलाना उस वक्त कश्मीर कमेटी के चेयरमैन थे, मौलाना ने एक बयान भी नहीं दिया, छोड़ा नहीं। दूसरी बात, मौलाना से जब हलफनामे में तब्दीली कौमी असम्बली में, मौलाना उस वक्त भी इत्तेहादी थे,
مولانا صاحب نے ایک بیان بھی نہیں دیا, اور مولانا صاحب کو سلیم صافی صاحب نے کیا بیان دیتے کہ وہ غدار ہیں؟ نہیں میں یار میری بات تو غدار ہیں, اور نہیں یار میری بات تو ہم مطلب اس میں ویسے میں کہہ رہا ہوں ڈاکٹر صاحب ہم میں اتنی جلدی کیوں ہے کہ ہم بس ایک دم سے کسی کو غدار غدار کا لفظ تو صرف آپ استعمال کر رہے ہیں, ہم نے تو کسی نے استعمال نہیں کیا. نواز شریف ہیز بین ڈکلیئرڈ غدار. نہیں ان سے پوچھیں جو غدار دیتے ہیں. ہم نہیں کہہ رہے. میں انصار عباسی صاحب کی بات سے اتفاق کرتا ہوں. اچھا دوسری بات, ایک مرتبہ بھی یعنی انہوں نے وہ حلف نامے میں تبدیلی ہوئی, پارلیمنٹ نے غلطی کی ہوگی یا کچھ بھی کیا ہوگا. غدار کی ٹرم تو انصار عباسی استعمال کر رہے ہیں, ہم نے استعمال نہیں کیا. میں کہہ رہا ہوں کہ خدا کا خوف کریں. آپ نے جس طرح سے وہ فل ان دا بلینکس کیے نا, سارا کیس بنایا, اچھا نہیں اب سن میں آپ کو بتاؤں that was least expected from you. نہیں اچھا سن, اچھا کہ جو وردیاں پہنی ہوئی تھی, ڈنڈا تھا, تین چیزیں ایکسپلین کر دیں. اچھا میری بات تو سن لیں, میری بات تو سن لیں. میں نے کہا کہ جب حلف نامے میں تبدیلی ہوئی, مولانا صاحب کشمیر کمیٹی کے چیئرمین تھے, مولانا صاحب ان کے اتحادی تھے. مولانا صاحب سے سلیم صافی صاحب نے سوال پوچھا کہ آپ کس کو خطا کار سمجھتے ہیں اس میں؟ انہوں نے کہا کہ گورنمنٹ کو. انہوں نے کہا اس خطا کار گورنمنٹ کو کیوں نہیں چھوڑنا چاہتے؟ انہوں نے کہا آگے چلو. اس کے باوجود کہ مودی ادھر آیا, مولانا صاحب نے اجیت ڈول کے ساتھ 2013 کی جو ایک تصویر چل رہی ہے, غلط ہے صحیح ہے, وہ ہے. دوسرا مولانا صاحب کا وہ حلف نامہ, تیسرا میں زندگی میں کہتا ہوں خدا کے لیے اس ملک سے اپیل کرتا ہوں کہ دو چیزیں نہ کریں. ایک مذہب کے نام پہ کسی کو کافر نہ کہیں اور مسلمان نہ کہیں. مجھ سے سب زیادہ اچھے مسلمان ہیں. دوسرا, مجھ سے سب زیادہ اچھے محب وطن ہیں. نواز شریف مجھ سے زیادہ اچھے محب وطن ہیں. مجھے اس سے 101 اختلاف ہے. کیوں جندل کو لے کے گیا تھا؟ مجھے اختلاف ہے میں کرنے کا. کیوں کہا کہ میں دبئی میں حملوں میں ہم بندے بھیجیں؟ کیوں اڑی کی پٹھان کوٹ کی وہ FIR گجرا والے؟ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں وہ غدار ہے, مجھ سے زیادہ محب وطن ہے. یہ نہیں کرنا ہم نے, اس تقسیم نہیں بن. ہاں مولانا صاحب کیا ڈنڈا برد سلامیہ مجھے اعتراض ہے, میں کروں گا. وہ میرا مولانا صاحب نے کہا دنیا کو کہ بحیثیت وزیر عمران خان کے ساتھ کوئی معاہدے نہ کرو دنیا, یہ میں اس پہ اعتراض کروں گا. مولانا صاحب کا اسرائیلی وظیفوں پہ یہ کروں گا کہ یہ نہ کریں, خدا کے لیے. ہاں نہیں روکیں گے. تھوڑا سا مجھے ایک آپ سے سوال, بٹی صاحب کسی بھی پوائنٹ پہ آپ نے بڑی اچھی بات ہے. اب ڈاکٹر صاحب آپ جو ہے نا وہ عمران یہی سوال ہے کہ میری بات تو آخری عمران خان نے آپ رجوع کریں. ڈاکٹر صاحب میری بات آخری دو فکر ہے, میرے آخری دو میرے بات رہ جائے گی, میری بات رہ جائے. عمران خان صاحب کو میں نے آج بھی روکا ہوا تھا کہ سوال نہیں پڑھنا ورنہ کیپٹن صفدر گرفتار ہو گئے. کیپٹن صفدر میں نے کہا رک جا یار. تو اس وقت اچھا دوسری بات یعنی دوسرا مولانا صاحب نے کیا کہا, اسرائیلی وظیفوں پہ پلنے والے ریٹائرڈ جرنیلوں مجھے نہ سکھاؤ سیاست کیا ہے. میں مولانا صاحب سے یہ توقع نہیں کرتا. غلط بات. اب مجھے ثبوت دیں, آج میں ٹیلی ویژن پہ کہہ رہا ہوں مولانا صاحب مجھے ثبوت دیں کون کون اسرائیلی وظیفوں پہ پلنے والا. اگر نہیں ثبوت دیتے تو معافی مانگے. یہ کیا ہوا؟ غلط بات ہے. لیکن ہم آپس میں رہ کے مولانا صاحب سے میں کبھی بھی نہ مولانا صاحب نہ نواز شریف صاحب یا شہباز شریف صاحب نہ بے نظیر بھٹو نہ ذوالفقار علی بھٹو, کوئی غدار نہیں, کوئی کافر نہیں, سب پاکستانی ہیں. کبھی کسی اور دنیا ہم نے کہ عجیب و غریب دکانیں کھولی ٹھاٹ نہیں کرنا چاہیے. اچھا دوسرا اب وہ عمران خان, جناب عمران خان صاحب یہ دیکھیں آپ کو بولنے نہیں دے رہے جناب. دیکھیں یہ سادی سی چیز ہے اور اس میں موقف بالکل ٹھیک ہے دونوں سینئر صحافیوں کا, کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ یہاں پہ پاکستان میں کسی کو قرار دے دیں گے جناب یہ کافر ہے یا یہ حب الوطن نہیں ہے. ارشاد بھٹی صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ بھی غلط ہے, یہ بھی غلط ہے, یہ نہیں کرنا چاہیے, یہ نہیں کہنا چاہیے. انصار عباسی صاحب بھی کہتے ہیں, میں کہتا ہوں یہ غلط ہے, یہ غلط ہے, غلط ہے. میرا اگلا سوال یہ ہے, کیا میڈیا کا کام صرف اوپینین دینا ہے یا انالیسس کرنا بھی ہے؟ میں ایک انالیٹیکل سوال پوچھ رہا ہوں. مولانا نے 3 چیزیں کی, انہوں نے ڈنڈا برادر کو, میں آپ کو اس پہ انالیسس دے دیتا ہوں سر. میں دیکھیں میری سنیں دیکھیں, پہلا آزادی مارچ نہیں ہے پاکستان کی تاریخ رکھی جو الحاق کا ہے, 2 چیزیں. پھر تیسرا آزادی مارچ نام رکھا, حالانکہ پہلے ملین مارچ نام رکھا تھا. میں یہ سوال اٹھاتا ہوں, مولانا نے 3 چیزیں ایسی کیوں کی ہیں جو ہندوستان کی ضرورت جو ہے وہ پوری کرتی؟ کیا وجہ ہے؟ میرا صرف سوال ہے, اس کو انوسنٹ کوسچن کر لیں, کوئی اور ایکسپلینیشن دے دیں. نہیں پھر ہم غلط کر رہے ہیں, ہم لوگوں کو اس پہ نہیں, جو مرضی کہے یار. اس پہ آپ مولانا صاحب کو کہیں گے غدار ہیں. مولانا صاحب نے الیکشن کمیشن کے سامنے, مولانا صاحب نے الیکشن کمیشن کے سامنے, میں نے ٹرم نہیں استعمال کی غدار کی. مولانا جو بھی
जवाब देते हैं, मौलाना लेट साहब पब्लिक बी द जज, आप जो भी जवाब देंगे लेट मौलाना पब्लिक बी साहब द ने जज। इलेक्शन कमीशन के सामने कहा था मैं आजाद 14 अगस्त नहीं मनाऊंगा, मैंने उस दिन भी उनको नहीं कहा, उस दिन भी मैंने कंडेम किया था कि ये नहीं कहना चाहिए। बड़े अफसोस की बात है, बहरहाल Very इमरान खान loaded इसका क्या Dr. जवाब साहब, है? your ये question तीनों is very चीजें जो loaded. हैं, आपका इतना लोडेड क्वेश्चन है ना कि आप चाहते हैं तो कि लोग बेवकूफ हैं, लोग जो लोग जज कर सकते हैं। अगर मेरा क्वेश्चन गलत है, लेट पब्लिक बी द जज, लेट पब्लिक बी द जज। मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, आप क्यों अपनी लॉजिक से सिर्फ, मैं तो लॉजिक दे ही नहीं रहा, मैं सवाल पूछ रहा हूँ, आप तीन लोग हैं जवाब दे दें। नहीं लेकिन हाँ, लेट पब्लिक बी द जज, पढ़े लिखे लोग हैं यार बहुत से, सब बताएं सर। सवाल तीनों मेरे से चीजें पूछ इकट्ठी रहे हैं, हो मुझे गई जवाब देने एक दीजिए। छोटे से टाइम पीरियड आप में। दोनों अपनी बारी पे जवाब दे दीजिएगा। हाँ, मैं कोशिश कर रहा हूं कि मैं आपको आपको मौका मिले। बताता हूं, आप आजादी मार्च का नाम ले रहे हैं ना, आप आजादी मार्च का नाम ले रहे हैं। ये पाकिस्तान में पहला मार्च नहीं है जिसका नाम आजादी मार्च हो। 14 अगस्त 2014 को 2 मार्च निकले थे, एक का नाम था इनकलाब मार्च और दूसरे का नाम था आजादी मार्च। तो ये आजादी मार्च का नाम जो है वहां से भी ड्राइव हो सकता है, ये बात आप ध्यान में रखें। नंबर 2, हम एक गलती करते हैं, हम किसी बंदे को दीवार के साथ लगाते हैं और कहते हैं तू गद्दार है, तू गद्दार है, तू गद्दार है। इतनी दफा कहते हैं कि वो बंदा तंग आके ये कहने पे मजबूर हो जाता है हाँ मैं हूं गद्दार, अब जो करना कर दो। वो बंदा भी कपड़े उतार देता है बेशर्म होके। मामला यह है कि अगर कोई नाराज है, उसकी अपनी फ्रस्ट्रेशन हो सकती है ना, हुकूमत नहीं मिली, अपनी फ्रस्ट्रेशन हो सकती है कि मुझे मेरा हिस्सा नहीं मिल रहा इस मर्तबा। उस फ्रस्ट्रेशन में अगर कोई नाराज है और वो आपसे दूर जा रहा है, तो रियासत की यह जिम्मेदारी नहीं है कि उसको गद्दार करार देके उसको काट के फेंक दे। हमने ऐसे लोगों को मनाकर इकट्ठा करने की जिम्मेदारी होती है वफाक की, रियासत की। तो ये अगर लोग इस तरह करते भी है तो पूरी दुनिया में करते हैं, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं करते। लेकिन रियासतें और उनके वफाक उनको इकट्ठा करने के लिए काम करते हैं, उनको दूर भगाने के लिए या उनको काट के फेंकने के लिए नहीं करते। अनफॉर्चुनेटली हम इस रास्ते पे चल पड़ते हैं, हमें इस रास्ते से अवॉइड करना है साहब। बात खत्म हो गई, मैं ब्रेक लेनी है, एक ब्रेक ले लूं। इमरान खान साहब एक मुझे ब्रेक लेने दीजिए, ब्रेक के बाद हम डिस्कशन को वापस आते हैं और आगे बढ़ाते हैं। नाज़रीन वेलकम बैक। वज़ीर आज़म इमरान खान ने महज कश्मीर की, मौलाना फजल रहमान की और सियासी मुश्किलात ही की बात नहीं की, बल्कि मईशत भी बहुत खुल के डिस्कशन हुई। और मईशत के दरमियान उन्होंने ये भी कहा, उसको एक्सप्लेन करते हुए कि चूँकि हमें माशी प्रॉब्लम है, चूँकि महंगाई का प्रॉब्लम है, चूँकि आवाम तंग है, हमारे लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है, इसी चीज़ का भी तो मौलाना फजल रहमान फ़ायदा उठा रहे हैं। आप क्या समझते हैं शाद भट्टी कि किस हद तक जो है, जो इस वक्त प्राइम मिनिस्टर का जो चैलेंज है महंगाई का, उससे मौलाना फ़ायदा उठा पाएंगे? देखिए उससे पहले ट्रेडर भी नाराज़ है। दो बातें इमरान खान साहब ने जो की, जो हम मिस कर रहे हैं। एक, उन्होंने कहा कि इसराइल पूरी कोशिश कर रहा है कि सऊदी अरब और ईरान में जंग हो जाए और ये जंग नाइटमेयर होगी हमारे पाकिस्तान के लिए। और उन्होंने कहा है कि मैं कोशिश कर रहा हूँ कि सऊदी अरब और ईरान के फॉरेन मिनिस्टर्स की पाकिस्तान में मीटिंग करवाऊँ, और ये मैं बड़ा चैलेंज के तौर पर लेना, मुस्लिम उम्मा का मसला है। दूसरा, उन्होंने कहा कि फ़ौज मेरे साथ है, फ़ौज और हम में एक रिश्ता है और वो एतमाद का है। फ़ौज ना होती तो करतारपुर राहदारी से वाइट हाउस और अभिनंदन तक मैं बहुत सारे काम ना कर पाता, और मुझे और अब बड़ा डिफरेंट सिनारियो है, और यही दुख है बहुत सारे लोगों को, उन्होंने कहा कि जिसकी वजह से। तीसरा, उन्होंने कहा कि मुझे एक बड़ी मज़े की बात की, मुझे पता ही नहीं है कि मौलाना साहब की तकरीरों पर पाबंदी है, तो जिस पर जिस पर आशिक फिरदौस साहब ने बताया, फिगर्स बताया कितने परसेंट, इतने 46%। तो फिर उन्होंने कहा कि मैं आज से कहता हूँ सारों को कि भाई कोई किसी पाबंदी न लगाएं, सारे वो। मेरा जहाँ तक ताल्लुक है, मेरी तरफ से जिसने इंटरव्यू करना है, क्योंकि लोगों ने सवाल उठाए कि इंटरव्यू नहीं आ रहे, तो क्या जिसने मौलाना का इंटरव्यू करना कर रहे, मेरी तरफ से कोई। फिर उन्होंने कहा कि कांग्रेस में जो कल डिस्कशन हुई है अमेरिका में, वो बड़ा माइलस्टोन है, डिटेल कश्मीरी उन्होंने ग्रिल किया है सारों को, UNO अपने वाइट हाउस को, और उन्होंने कहा कि वो सारा। फिर उन्होंने जो कहा कि फाल्स दहशतगर्दी का बनाकर मुकदमा बनाकर तो मोदी कत्लो गारत करना चाहता है। एक हमने मंसूबा नाकाम बनाया, मगर
یہ پاکستان اور یہ دنیا یاد رکھے کہ پلوامہ جیسا واقعہ دوبارہ بھی مودی کر کے تو ہم پہ بلیم ڈال سکتا ہے. کمنگ ٹو ڈومیسٹک اب ڈومیسٹک کتنا سیریس چیلنج ہے عمران خان کے لیے معیشت اور مہنگائی جس کا اپوزیشن اگلے چند دنوں میں فائدہ اٹھا سکے؟ دیکھیے اس وقت جو کیونکہ انڈیا انہوں نے یہی کہا نا کہ اصل مسئلہ معیشت کا ہے جس کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. میں نے جو سوال کیا تھا ہمیں ٹف ڈیسیژن کرنا پڑا. میں نے جو سوال کیا تھا وہ یہی کیا تھا کہ آپ عثمان بزدار اپنی ٹیم آپ عثمان بزدار کو کیوں نہیں بدلا. انہوں نے غصے میں کہا کہ تمہیں وزیر اعلیٰ لگا دوں. میں نے کہا کہ یہ بی بی جو ساتھ بیٹھی ہیں فردوس عاشق اوان سے کہا یہ بسم اللہ کرتی ہیں سویرے کہ آج کس کس کی وہ کرنی ہے اور تباہی پھیر دیتی ہیں. کوئی پازیٹیو مالک کو فائنانس منسٹر. اچھا تو انہوں نے کہا پازیٹیو. میں نے کہا آپ کے جو وزیر ہیں وہ مجسمہ زبان بنے ہوئے ہیں, اتنی زبانیں اور ساروں کو, یہ کوئی مذاق. لیکن عمران خان کا ایک ہی چیلنج ہے, باہر کشمیر اندر معیشت. اور یہ جو ان کے ایڈوائزر ہیں, میں پھر کہہ رہا ہوں, عمران خان صاحب کے جو وعدے ہیں, جو دعوے ہیں, جو نعرے ہیں اور جو ان سے وابستہ توقعات ہیں اور جو سال کی کارکردگی ہے, یہ ٹیم بڑا مشکل ہے. عمران خان آپ کو کوئی منسٹری آفر ہے؟ مالک صاحب کو تو آفر کر دی انہوں نے فائنانس منسٹری. عمران خان کو ان کو چیف منسٹرشپ آفر کر دی ہے ارشاد بھٹی کو. نہیں کیپٹن صفدر والی کوٹ لکھ پر یہ ان سے میں نے کہہ دیا کہ اگر یہ چیف منسٹر پنجاب بنیں گے تو پہلا انٹرویو ان کا میں لوں گا. یہ عمران خان. اچھا انصار عباسی صاحب کتنا سیریس چیلنج ہے؟ محی صاحب آپ نے ایک چیز آپ نے آج نوٹ کی ہے معیشت کے اوپر. میں ایک چیز بتانا چاہتا ہوں معیشت کے حوالے سے. تو کہتے ہیں کہ میں نے فٹ ہو گیا. میں نے ایک چیز آج نوٹ کی ہے معیشت کے حوالے سے کہ عمران خان صاحب معیشت کے بارے میں جب بھی ان سے کوئی کوئسچن ہوا ٹیکنیکل تو وہ جواب کے اندر ڈالر اور روپے کا موازنہ کرتے تھے. جب ان سے پوچھا گیا معاشی انڈیکیٹرز کے حوالے سے تو بڑے ٹیکنیکل کوئسچن کیے تھے محمد مالک صاحب نے, کیونکہ معیشت ان کا سبجیکٹ ہے اور میں بھی تھوڑا بہت اس کا طالب علم رہا ہوں. میں نے بی ایس سی تک اس کو پڑھا ہے اکنامکس کو, لیکن مالک صاحب کی اس پہ بڑی گرپ ہے, عامر متین صاحب کی بھی. تو ان کے کوئسچن بڑے ٹیکنیکل تھے اور خان صاحب کے پاس ان سوالوں کا براہ راست جواب نہیں تھا. ان کی ٹیم جواب دینا چاہ رہی تھی لیکن ہمارے صحافیوں کے پاس جو انفارمیشن تھی شاید ان کی ٹیم سے زیادہ ٹف تھی. تو پرائم منسٹر آف پاکستان میں یہ دیکھ رہا تھا کہ وہ ہر ایشو کے اوپر واپس ڈالر اور روپے کے موازنے پہ لے کر جاتے تھے اور گروتھ کی بات کرتے تھے. ان کا اکنامکس کے اوپر نالج کچھ محدود ہے اور یہ کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے. نواز شریف صاحب کو بالکل ہی پتا نہیں تھا, عمران خان صاحب کو شاید ان سے زیادہ پتا ہے, لیکن عمران خان صاحب کی ٹیم کے اوپر آج جو سوالیہ نشان صحافیوں نے اٹھائے ہیں, میری آبزرویشن کے مطابق ٹیم جو ہے وہاں پہ انفارچونیٹلی بیسکلی طور پہ ٹورڈز دی اینڈ آف دس ڈسکشن عمران خان کا پرائم منسٹر کا یہ کہنا تھا کہ چونکہ ان کو بہت ٹف اکنامک ڈیسیجن میکنگ کرنی پڑ رہی ہے, ان کو معیشت میں بڑے سخت فیصلے کرنے پڑ رہے ہیں جس کی وجہ سے عوام پریشان ہے, ناراض ہے, مشکلات ہیں, اور ان مشکلات ہی کو مولانا بھی کیپٹلائز کرنا چاہ رہے ہیں. از دس رائٹ؟ دیکھیں میں ڈس ایگری کرتا ہوں. جس طرح ان کو اکانومی کو مینیج کرنا چاہیے تھا فرام ڈے ون, اس طرح انہوں نے مینیج نہیں کیا. اکنامک سچویشن پاکستان کی فرام بیڈ ٹو ورس ہوئی. نہ صرف اکانومی بلکہ گورننس زیرو ہے. گورننس آپ پنجاب میں دیکھ لیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ اور کچھ مہینوں میں امپروومنٹ آئے گی. پتہ نہیں کہاں سے آئے گی, اللہ کرے آ جائے. ہم تو دعائیں کر رہے ہیں پہلے دن سے, اللہ کرے ہو جائے, اللہ کرے. گورننس بھی تباہ ہو چکی, معیشت کی بھی حالت بہت خراب ہے. اور اس میں آپ کو ایک بات بتا دوں, یہ جو خان صاحب کا ایک کمزوری ہے کہ یہ جو میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں, غصہ اور ضد جو ہے نا, یعنی کہ عثمان بزدار کے معاملے میں ضد, غصہ یہ کہ میں نے سارٹ آؤٹ کرنا ہے اپنے اپوزیشن کے لوگوں کو, اور اس کے لیے نیب جو کر رہا ہے وہ ایکسٹرا آرڈنری کام کر رہا ہے. نیب کے ہوتے ہوئے آپ بھول جائیں کہ بزنس ہوگا اس ملک میں یا بیوروکریسی کام کرے گی. اس چیز کو پتہ ہے پرائم منسٹر کو. گزشتہ چند ہفتوں میں نیب نے اپنی پروسیجرز میں بہت سی تبدیلیاں کرنی چاہیے ہیں اور کہا ہے کہ بزنس مین کو ہاتھ نہیں لگائیں گے. بہت سے سول. واٹ اباؤٹ بیوروکریسی؟ ابھی کل پرسوں پھر پکڑا انہوں نے ایک شخص جو میرا 1-2 سال پہلے ریٹائر ہوئے, ان کو پکڑ لیا مائنز ڈپارٹمنٹ کے جو تھے, اور ان صاحب نہیں, غنی نہیں, ایک اور حیات نام ہے, ان کو پکڑا جس شخص کی ہائی کورٹ نے اپنے ڈیسیژن میں اسی کیس میں تعریف کی, اور اینڈ ہی واز دا پرسن جس کی شکایت کے اوپر اس ٹھیکے کو کینسل کیا گیا. بجائے اس کے کہ اب سو جس طریقے سے میں یہ عمران خان سے ریکویسٹ کروں گا کہ خدا کا واسطہ ہے, اگر آپ کو اس ملک کو سدھارنا ہے, اکانومی ٹھیک کرنی ہے, گورننس ٹھیک کرنی ہے, تو اپنی یہ 2 خامیاں, دیکھیں انسان ہیں, خامیاں ہوں گی, آپ میں بھی ہوں گی, ہم سب میں ہیں, ٹھیک, تو ان خامیوں کو, غصہ اور ضد, اس کو تھوڑا سا سبسائڈ کریں. عمران خان, وزیر اعظم عمران خان کا انصار عباسی سمجھتے ہیں کہ سب سے بڑا مسئلہ غصہ اور ضد ہے. کیا آپ ایگری کرتے ہیں؟
دیکھیے پارشلی میں ایگری کرتا ہوں. عمران خان صاحب کا یہ پرابلم ہے کہ وہ جو سوچ لیتے ہیں وہ کہتے ہیں میں یہ کر کے چھوڑوں گا. انہوں نے کہا کہ میں اسپتال بناؤں گا, ساری دنیا نے کہا نہیں بنے گا, انہوں نے بنا دیا. انہوں نے کہا کہ میں یہ یونیورسٹی بناؤں گا, ساری دنیا نے کہا جی ایسے نہیں بنتی, ایسے نہیں چلتی, انہوں نے بنائی بھی, چلائی بھی. انہوں نے کہا میں وزیر اعظم پاکستان بنوں گا, اور جتنی ان کو اس ملک کے اندر عمران خان صاحب کے حصے میں سیاسی ضلالت آئی ہے شاید کسی اور کے حصے میں نہیں آئی, کیونکہ ساری پولیٹیکل پارٹیز ڈے ون سے مل کے ان کی دشمن بن گئی, ان کی شادی تک توڑوا دی, اور ان کی نجی زندگی کے اوپر جتنا کیچڑ اچھالا وہ کسی کے اوپر نہیں اچھالا. وہ آدمی جو ٹھان لیتا ہے وہ پھر کر کے چھوڑتا ہے. اب اس نے کہا کہ میں ان کو نہیں چھوڑوں گا, ان کا پورا حساب کتاب میں لوں گا, اور وہ حساب کتاب دیکھیں میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے, اور یہ بات سچ ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کا احتساب ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہو رہا, لیکن ایک دوسرا سچ بھی ہے, وہ یہ کہ جن کا احتساب ہو رہا ہے وہ ٹھیک ہو رہا ہے, جن کا احتساب ہو رہا ہے وہ بالکل ٹھیک ہو رہا ہے, یہ ہونا چاہیے تھا. دوسرا سچ یہ ہے کہ اور جن کا ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہو رہا انفارچونیٹلی. تو خان صاحب تو ان کو چھوڑنے والے نہیں ہیں. وہ نہیں, مجھے دوبارہ یہ فیل آئی ہے کہ فی الحال خان صاحب ان کے لیے کوئی دروازہ نہیں کھولیں گے. لیکن محیط پیرزادہ صاحب, میں اپنی پرانی بات دوبارہ دہرا دوں کہ نواز شریف صاحب جا رہے ہیں. میں نے آپ کے پروگرام میں کہا تھا, میں آج پھر آپ کو کہہ رہا ہوں کہ وہ جا رہے ہیں. اب وہ ہسپتال سے کہیں باہر جا رہے ہیں. ذرا اب میرے ساتھ رکیے جناب ارشاد بھٹی صاحب. عمران خان کہتے ہیں کہ انہوں نے کہا میں ہسپتال بناؤں گا, ہسپتال بنا دیا, پھر کہا یونیورسٹی بناؤں گا, یونیورسٹی بنا دیا, پھر انہوں نے کہا میں وزیر اعظم بنوں گا, وہ بھی کر دیا. اس کا مطلب ہے کہ اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ میں اکانومی ٹھیک کر دوں گا اور چیزیں کر دوں, شاید وہ بھی کر دیں. نہیں اللہ ٹائم ملا, ٹائم ملا کریں گے, ٹائم ملا کر جائے. کیونکہ دیکھیں نا آج انہوں نے جو بہت ساری باتیں کی کہ میں جیسے میں میرے وہ خرچے اور اپنے گھر اور باقی سارا انہوں نے بتایا, ٹائم ملا کرے گا, اور اس میں کوئی شک نہیں. میں نے اپنی زندگی میں یہ پیناما مر جاتا اگر اس کے پیچھے عمران خان نہ ہوتا. یہ پیناما گھوڑا کبھی کوئی نہیں چڑھا. کتنے لوگ ہیں یہ مستقل مزاجی, تو کوئی خیر اس سے سیکھے نا. غلط ہے صحیح ہے, اپنے غلط فیصلوں پر مستقل مزاجی, اپنے صحیح فیصلوں پر مستقل مزاجی, اپنے دشمنوں کے خلاف مستقل مزاجی, اپنے دوستوں کے خلاف مستقل مزاجی, منصور اختروں کے خلاف مستقل مزاجی. لیکن بھائی فیصلہ کرنے لگا تھا ان کو وزیر اعلیٰ بنا کے, جواب نہیں دیا منہ پر. میں نے کہا سر ایک اور غلط فیصلہ کرنے لگے تھے اور اس پہ مستقل مزاجی ہو جاتی تو مصیبت بن جانی. نہیں وہ تو پازیٹیو ہونے دیں. دیکھیں انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر ایک مہینہ یہاں پہ کچھ لوگ پازیٹیو چیزیں کر دیں, کچھ پازیٹیو باتیں کرنے لگ جائیں, تو شاید ہو سکتا ہے کہ انٹرسٹ ریٹ نیچے آ جائیں, اکنامک سچویشن جو ہے وہ بہتر ہو جائے. یہ تو ان کی بات ٹھیک ہے. مالک صاحب کو جو انہوں نے کہا تھا کہ آپ ٹی وی پہ بیٹھ کے بارے میں بات کر دیں, ان کا ایک مہینے سے پروگرام ہی بند ہے, دنیا کیا سوچے گی آف کریں, تو وہ ہاں تو رؤف کلاسا صاحب کو انہوں نے کہا ایک مہینہ, تو میں نے بتایا پاورفل بلاگ کرتے ہیں. نہیں میں نے ان کو بتایا کہ اس تو ایک مہینے سے تو ویسے ہی بند ہے ان کا پروگرام بیچارے کا, وہ اور کیا لینا ان سے. وہ بھی زبان بندی پرائم منسٹر نے تو نہیں کی تھی. اچھا دوسری بات, لیکن بات یہ ہے کہ اگر عمران خان صاحب کو موقع مل گیا نا, مجھے تو یقین, دیکھیں نا میں باقی ساری ٹیم بزدار سے مایوس ہوں. نہیں پھر بزدار بھی کامیاب ہوگا, آپ مانے پھر وہ کامیاب آپ ویسے امید ہے آپ کو کہ حالات میری دعا ہے کہ اللہ کے حالات نہیں چینج میں مجھے امید نہیں ہے, مجھے یقین ہے, مجھے یقین ہے بزدار بھی تبدیل ہوگا, مجھے یقین ہے فیڈرل کیبنٹ بھی تبدیل ہوگی, مجھے یقین ہے عمران خان کا آپ کو تھوڑا سا یہ جھٹکوں سے نکلنے دیں, دیکھیے کرتے کہ. اچھا وقت ہمارا بالکل ختم ہو گیا. بھٹی صاحب کا, انصار عباسی صاحب کا, عمران خان کا بہت شکریہ. ناظرین, وزیر اعظم عمران خان کی جو ٹاک تھی, جو ان کی ڈسکشن تھی ٹیلی ویژن اینکرز کے ساتھ, وہ بہت ہی تیز و تند تھی, بہت بھرپور تھی, بہت اوپن تھی, بہت آنیسٹ تھی. ایٹ لیسٹ آئی ایم مچ امپریسڈ بائی پرائم منسٹرز اٹینشن ٹو ڈیٹیل اینڈ گرپ آن دا فیکٹس. یعنی ایشو کشمیر کا ہو, ہندوستان کے ساتھ تعلقات کا ہو, معیشت کا ہو, انرجی کا ہو, ہاؤسنگ مارکیٹ کا ہو, ہر چیز کا وزیر اعظم کو کچھ نہ کچھ ادراک ضرور تھا, کچھ نہ کچھ پتہ ضرور تھا. اور چیف ایگزیکٹوز کو اتنی زیادہ ڈیٹیل جو ہے اکثر چیف ایگزیکٹوز کے پاس نہیں ہوتی. آج اتنا ہی, پھر آپ سے ملاقات ہوتی. بہت شکریہ.